अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हम कर रहे हैं उर्दू क्लास 9 की जो नई किताब है उसकी गजल नंबर 1 मुकम्मल नोट्स इस वीडियो में हम आपके साथ शेयर करेंगे। गजल है फकीराना ए सदाकत चले। इसमें शायर का तारुफ करेंगे, अल्फाज मायने, मशकी सवालात, हिस्सा ग्रामर के जो सवालात हैं वो करेंगे, तफहीमें शार करेंगे यानी शार के सवालों के जवाब, और फिर तशरीह भी साथ में करेंगे। वीडियो कैसी लग रही है चैनल जरूर सब्सक्राइब करें और वीडियोस को लाइक और शेयर कीजिए और कमेंट करके जरूर बताइएगा कि कौन सी वीडियोस देखना चाहते हैं। शायर का तारुफ। गजल नंबर 1 फकीराना ए सदाकत चले। शायर है मीर तकी मीर। मीर तकी मीर का असल नाम मोहम्मद तकी और मीर तखल्लुस था। आपके वालिद का जो नाम था वो था मोहम्मद अली मुत्तकी, जो अपने नाम की तरह अपने अहद के साहिबे करामत बुजुर्ग माने जाते थे। आपके अजदाद जो थे यानी आपके बाउजदाद ताज़े मुकद्दस से हिजरत करके हिंदुस्तान आए थे, यानी आप अरब से यानी सऊदी अरब से हिजरत करके हिंदुस्तान आए थे। हैदराबाद, अहमदाबाद और फिर आगरा में क्याम किया। मीर की पैदाइश आगरा ही में हुई थी। बचपन में ही आप वालिद के साय से महरूम हो गए। चचा ने आपकी परवरिश का जिम्मा लिया, मगर जल्द ही इनका इंतकाल भी हो गया। सौतेले भाइयों की बेवरवती और बदसलूकी, फिक्रे मौश और हालात की अख्तरी ने आपको बेहद मुतासर किया। आखिरकार आपने दिल्ली में खराब हालात के पेश नजर लखनऊ का रुख किया और अपनी वफात यानी 1810 में आप वफात पाए थे। तब तक आप लखनऊ में ही मुकीम रहे। मीर ने एक भरपूर और हंगामा खेज जिंदगी बसर की। हादसाते जमाना ने आपको हसास मिजाज बना दिया, यानी जो आपके हालात थे, जो दुख और मुश्किल जिंदगी आपने गुजारी, उसकी वजह से आप बहुत हसास हो गए थे। मीर ने उर्दू के 6 दीवान मुरतब किए, जिनमें गजलों के अलावा कसाइद, रबायात, मसनवियां नुमाया है। नसर में नकातुल शोरा, जिक्र मीर और फैज़ मीर काबिल जिक्र तख्लीकात है। एक दीवान फारसी का भी यादगार छोड़ा है। मीर ने तकरीबन आम असनाफे सुखन में तबस्माई की है, तहम आपकी वजह शोहरत गजल है। आपको खुदाए सुखन के नाम से याद किया जाता है। आपकी शायरी लफ्ज़ व मायने की ऐसी जादूगरी है जिसने कारी को अपनी सहर में गिरफ्तार किया। जमाने के मिजाज की तब्दीली के बावजूद आपकी शायराना अजमत में फर्क न आया। हर दौर में आप की शायराना अजमत का इतराफ न सिर्फ हम सरशोरा बल्कि मुताखिरीन ने भी की है। बाबर उर्दू मौलवी अब्दुल हक ने आपको सरताजे शोराए उर्दू करार दिया है। असलूबे बयान में सादगी, सलासत, बेतकल्फी, तरन्नुम और सहले मुमतना है। दर्दो गम की भी तर्जुमानी आपके कलाम की इनफरादी खुसूसियत है। दुनिया की बेसबाती, दरवेशी, कनात और दीगर सूफियाना मौजुआत को मीर ने खूबसूरती से शायरी का हिस्सा बनाया है। इसमें कुछ लफ्जों में थोड़ी बहुत मिस्टेक है, वो मैंने जैसे बोले हैं आप उसके मुताबिक उसकी इमला दुरुस्त कर लो। अल्फाज मायनी। गजल नंबर 1 फकीराना ए सदाकत चले। अगर हमारे नोट्स लेना चाहते हैं व्हाट्सएप नंबर दिया हुआ है, हमारी टीम से जरूर राब्ता करें। जबी माथा फकीराना फकीरों की तरह, शफा इलाज फकीराना फकीरों की मानी या दरवेशों जैसा, हक बंदी बंदों का हक अदा करना, सबू सबकी मुगैरा हालत, मकदूर ताकत, गमे दोस्ता दोस्तों का गम, अहद वादा जमाना, अहदे वफा करना, वादा पूरा करना, प्रस्तिश इबादत पूजा, जबी पेशानी, सदा आवाज, गम खुशा गमगीन गम उठाने वाला, दिल उठाना, मुंह तोड़ना, दिलचस्पी न लेना, आबे गरम गरम पानी, यहाँ मुराद जो है वो आंसू है। बेखुद गाफिल जिसमें खाक मिट्टी से बना बदन, आलूदा लथड़ा हुआ या गंदा, ढूंढना उठा कर ले जाना, आबे हयात हमेशा की जिंदगी देने वाला पानी। अशार की तशरीह की तरफ चलते हैं। अशार की तशरीह गजल है 1 फकीराना ए सदाकत चले। शेर नंबर 1 फकीराना ए सदाकत चले, मियाँ खुश रहो हम दुआ कर चले। फकीराना फकीरों की तरह सदा कहते हैं आवाज को, और कोई मुश्किल लफ्ज नहीं है। साथ में मैंने मेंशन भी कर दिए हैं
आप ये देख के नोट कर सकते हैं। तशरीह, मीर तकी मीर ने सारी जिंदगी दुखों और मुसीबतों में गुजारी थी। शायर इस शेर में अपनी कलंदराना मिजाज की अक्कासी करते हुए कहता है कि अगर अहले खाना सखावत के जज्बे से सरशार हों तो इसे भीख के तौर पर कुछ न कुछ मिल ही जाता है। शायर की नजर में दुनियावी जिंदगी की कोई अहमियत नहीं। इंसान थोड़ी सी मुद्दत के लिए इस दुनिया में आता है और हम भी फकीरों की तरह इस दुनिया में बहुत थोड़े अरसे के लिए आए हैं। अब हम तो जा रहे हैं, तुम खुश और आबाद रहो। शायर कहता है कि ए महबूब, हम भीख मांगने वालों की तरह तेरे घर पे आए। हमने मोहब्बत की भीख के लिए सदा लगाई। तू अगर मुझ पर रहम खाकर मोहब्बत की थोड़ी भीख हमारी झोली में डाल दे तो तेरी मेहरबानी है। अगर तुमने भीख ना भी डाली तो फिर भी हम दुआ देंगे। खुश रहो, आबाद रहो। हम तो जिंदगी में को खैर बात कह के चले हैं। इस दुनिया की जो दिलकशियां हैं, रंगीनियां हैं, इससे हमारा कोई ताल्लुक नहीं है। अब इस शेर में फकीर से अल्लाह के नेक बंदे मुराद हों तो भी इसका मफहूम ये है, यानी अगर हम हकीकी मानों में से देखें, हकीकी मानी वो होते हैं कि जब बंदे का ताल्लुक अल्लाह से, यानी जब महबूब अल्लाह हो, ठीक है, तो ये हकीकी मानों में आएगा। गजल में अगर महबूब, शायर की महबूब से मुराद अल्लाह हो तो ये हकीकी मानों में आएगा। तो मजाजी मानी वो होते हैं कि जैसे इंसान से मोहब्बत का जिक्र हो, ठीक है, तो भी इसका मफहूम कुछ यूं होगा कि हम फकीरों का काम हक बात कहना था, वो हम कह के चले, गोया हम अपना फर्ज अदा कर चले, क्योंकि हमारा तो काम ही यही है। यानी अल्लाह के जो नेक बंदे हैं, जो कि अल्लाह का पैगाम पहुंचाते हैं, या जो जिन्होंने नेकी का रास्ता दिखाया है इंसानों को, तो वो तो फिर अपना काम करके चले जाते हैं। तो फिर बाकी जो लोग हैं, ये उनका काम है कि वो क्या करते हैं। जिन्होंने अपना फर्ज पूरा करना था उन्होंने कर दिया, उन्होंने हमें बता दिया कि किस रास्ते पर चलना है और किस पर नहीं। अब ये जो इंसान बाकी हैं, उनका ये काम है ना कि वो उस पे अमल करते हैं या नहीं करते। आगे शेर नंबर 2 है, जो तुझ बिन न जीने को कहते थे हम, सो इस अहद को अब वफा कर चले। इसमें अहद कहते हैं वादे को, वफा कहेंगे पूरा करना, बाकी तो सारे आसान लफ्ज। तशरीह, इस शेर में शायर अपने महबूब से मुखातिब है और कहता है कि हम तुमसे कहते थे कि हम तुम्हारे बगैर इस दुनिया में नहीं रह सकते, तो अब देख लो हमारे इस वादे को वफा करने का वक्त फिर आ गया है। अब हम इस दुनिया से जा रहे हैं ताकि तुम भी देखो कि हम तुम्हारे कितने वफादार थे। शायर मीर तकी मीर इस शेर में अपने मजाजी महबूब से कहता है कि मैंने तुमसे वादा किया था कि हमेशा तुम्हारा साथ दूंगा, तुम्हारे बगैर मैं जिंदा नहीं रहूंगा, हम एक साथ जिएंगे और एक साथ मरेंगे। अब जो कि तुमने बेवफाई की है और मुझे छोड़ दिया है, लेकिन मैं अपने अहद पर अभी भी कायम हूँ। क्या, किस अहद पर? इस अहद पर कि हम साथ जिएंगे और साथ मरेंगे और मैं तुम्हारे बगैर जिंदा नहीं रहूंगा, ठीक है। इस अहद, अपने किए के वादे के मुताबिक इस दुनिया को छोड़कर मैं जा रहा हूँ, क्योंकि अगर मेरी जिंदगी में तुम ही नहीं तो फिर जीने का मुझे क्या फायदा होगा, फिर मैं क्यों जीऊँ, किसके लिए जीऊँ, और फिर मेरा जीना जो है वो किस काम का, ठीक है। तो इसलिए शायद कह रहा है कि जब तुम मेरी जिंदगी में नहीं हो तो फिर मैं जिंदा नहीं रह सकता, और ये मेरा वादा भी पूरा हो गया कि मैं तुम्हारे बगैर जिंदा नहीं रह सकूंगा। शेर नंबर 3, शफा अपनी तकदीर ही में ना थी कि मकदूर तक तो दुआ कर चले। तकदीर किस्मत को कहते हैं, शफा कहेंगे तंदुरुस्ती और सेहत को। तशरीह, अपनी गजल के इस शेर में मीर अपने महबूब की बेरुखी और बेवफाई का जिक्र करते हुए कहता है कि ऐ महबूब, मेरी किस्मत में तेरी मोहब्बत ना थी, तुझे पाने के लिए मैंने लाखों जतन किए थे, तुझे राजी रखने की हर मुमकिन कोशिश की, लेकिन मैं नाकाम रहा। जिस तरह एक मरीज बीमारी से बचने के लिए इलाज मुआवजे की हत्तुल मकदूर कोशिश करता है, लेकिन अगर इसके मुकद्दर में शफा लिखी हो तो तब ही वो सेहतयाब होता है, शफा याब होता है। शायर कहता है कि मैं भी मरीज़े इश्क था, मैंने इस बीमारी से शफा पाने की भरपूर कोशिश की, लेकिन मेरे नसीब खोटे निकले, इसका मुझे बहुत गम है।
لیکن میرے دل کو اتنی تسلی ضرور ہے کہ کم از کم میں نے اپنی وسعت کے مطابق کوشش تو ضرور کی، آگے اللہ کی جو مرضی۔ شعر نمبر 4 ہے، جبھی سجدہ کرتے ہی کرتے گئی، حق کے بندگی ہم ادا کر چلے۔ جبھی کہتے ہیں ماتھے کو، پیشانی کو، اور حق کے بندگی کہتے ہیں عبادت کا حق۔ میر تقی میر صوفی منش شاعر تھے۔ ان کے کلام میں سوز و گداز، زندگی کی بے ثباتی کا تصور، صوفیانہ مزاج پایا جاتا ہے۔ اس شعر میں انسان کے متعلق بیان کرتے ہوئے وہ کہتے ہیں کہ انسان کے پیدا ہونے سے لے کر انسان کے مرنے تک انسان اللہ تعالیٰ کی ہزاروں لاکھوں نعمتوں سے فائدہ اٹھاتا ہے، لیکن اس سب کے باوجود انسان اللہ کا شکر ادا نہیں کرتا۔ جس ذات نے یہ سب نعمتیں عطا کی ہیں اس کو ہی بھول جاتا ہے۔ میر اس شعر میں اپنے مجازی محبوب سے یہ گلہ کرتے ہوئے کہتا ہے کہ اداب محبت کا اولین جو تقاضا ہے وہ محبوب کی اطاعت کرنا ہوتا ہے، اس لیے میں تیری محبت کا حق پورا کر چکا ہوں۔ اے محبوب، میں نے تیری ہر خواہش پوری کی، تیرا ہر حکم بجا لایا، لیکن تو نے پھر بھی میری کسی قربانی کی کوئی قیمت نہیں لگائی، میرے جذبہ محبت اور پرستاری کی کوئی قدر نہیں کی۔ اللہ تعالیٰ نے انسان کو اپنی عبادت کا حکم دیا ہے، لیکن وہ اپنا یہ فرض ادا کرنے میں سستی کرتا ہے۔ انسان اللہ کی عبادت کا حق پوری طرح ادا تو نہیں کر سکتا، لیکن اسے اپنی ہمت اور توفیق کے مطابق اللہ کی عبادت ضرور کرنی چاہیے۔ شاعر کہتا ہے کہ انہوں نے اپنے خالق کی نعمتوں کا شکر ادا کرنے کے لیے اپنی پیشانی کو ہمیشہ اللہ کے حضور سجدے میں رکھا، اپنی توفیق کے مطابق اپنی ساری زندگی عبادت میں گزاری۔ اس لیے انہیں اس بات پر فخر ہے کہ انہوں نے اللہ کی عبادت کا حق ادا کر دیا ہے۔ شعر نمبر 5، نہ دیکھا غمِ دوستاں شکر ہے، ہمیں داغ اپنا دکھا کر چلے۔ غمِ دوستاں کہتے ہیں دوستوں کا غم، اور داغ کہتے ہیں دھوکے کو یہاں پہ کہیں۔ تشریح، میر تقی میر نے اپنی جو ساری زندگی ہے وہ دکھوں اور مصیبتوں میں گزاری۔ شاعر اس شعر میں اپنی قلندرانہ مزاج کی عکاسی کرتے ہوئے کہتا ہے کہ میں نے ساری زندگی ہمیشہ مصائب کا ہی سامنا کیا، لیکن اس بات کی خوشی ہے کہ میرے دوستوں کو ایسے دن دیکھنے نہیں پڑے۔ اللہ کا شکر ہے کہ میرے احباب یعنی میرے دوست، میرے جاننے والے ان مصائب سے آزاد ہیں اور خیریت کی زندگی گزار رہے ہیں۔ اگر کبھی کسی کو کوئی تکلیف پہنچی بھی تو اس نے اس کا مجھ پہ اظہار نہیں کیا۔ افسوس کہ ایک میں ہی ہوں جو اپنے تمام دکھوں کے قصے سب کو سناتا رہتا ہوں یا رہا ہوں، جبکہ انہوں نے میرے سامنے کبھی اف تک نہیں کی۔ یعنی وہ کہتے ہیں کہ دوستوں کا جو غم ہے وہ کسی کو بھی اللہ نہ دے، تو اللہ نے مجھے بھی یہ غم نہیں دیا۔ اگر کسی میرے دوست پر یا میرے جاننے والے پر کوئی مشکل آئی بھی تو اس نے مجھے نہیں بتائی۔ ایک میں ہی ہوں جو ہر کسی کو اپنا غم، اپنی پریشانی اور اپنے دکھ سناتا رہتا ہوں۔ شعر نمبر 6، کہیں کیا جو پوچھے کوئی ہم سے میر، جہاں میں تم آئے تھے کیا کر چلے۔ اس میں کوئی بھی ایسا مشکل ورڈ نہیں ہے، لیکن پھر بھی میں نے جہاں کا مطلب میں نے مینشن کر دیا ہے دنیا، ٹھیک ہے، ویسے اس میں کوئی بھی مشکل لفظ نہیں۔ میر تقی میر صوفی منش شاعر تھے۔ ان کے کلام میں سوز و گداز، زندگی کی بے ثباتی کا تصور، صوفیانہ مزاج پایا جاتا ہے۔ انسان کو اس دنیا میں اللہ کا حکم بجا لانے کے لیے بھیجا گیا، لیکن انسان اپنے دنیا میں آنے کا مقصد بھول کر بس دنیا کا ہی ہو کر رہ گیا ہے۔ میر بھی اس شعر میں نہایت افسوس کا اظہار کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ ساری عمر اللہ کی نافرمانی کی، فقط عشق مجازی کے حصول کے لیے۔ شاعر کہتا ہے کہ میں اپنے محبوب کی خوشی کے لیے ہر وہ کام کرتا گیا جس سے خدا نے منع کیا، لیکن یہ سب کرنے کے بعد بھی مجھے کچھ حاصل نہ ہوا۔ شاعر کہتا ہے کہ اب اگر مجھ سے کوئی پوچھے کہ میاں دنیا میں آ کر کیا تیر چلائی یا کیا کر کے آئے ہو، تو میرا جواب سوائے خاموشی کے کچھ نہیں ہوگا۔ اس دنیا میں انسان کو اللہ کی عبادت اور اطاعت کے لیے بھیجا گیا ہے۔ اس شعر میں شاعر کہتے ہیں کہ انسان کو اللہ تعالیٰ نے کسی مقصد کے لیے دنیا میں بھیجا ہے۔ میں بھی ایک مقصد لے کر دنیا میں آیا تھا، ساری عمر گزر گئی اور اب موت کا جب وقت قریب آ گیا ہے
لیکن میں نے ابھی تک دنیا میں کوئی بھی ایسا کام نہیں کیا جس کی مثال دی جا سکتی ہو۔ ساری زندگی سستی اور غفلت میں گزر گئی، دنیا کے کاموں میں اتنا الجھ گیا کہ مقصد حیات کو بھول بیٹھا۔ اب سوچتا ہوں کہ اگر کسی نے پوچھ لیا کہ تم دنیا میں جس مقصد کے لیے آئے تھے وہ کس حد تک پورا ہوا، تو میرے پاس تو شرمندگی کے سوا کوئی جواب نہ ہوگا۔ مشقی سوالات کی طرف چلتے ہیں۔ سوال نمبر 1 ہے، درجہ ذیل اشعار کو فہم کے ساتھ پڑھ کر دیے گئے سوالات کے جوابات لکھنے ہیں۔ اشعار یہ ہیں، پڑھ لیں۔ الف یعنی پہلا سوال ہے، شاعر نے فقیرانہ سے کیا مراد لیا ہے؟ تو شاعر نے اس سے مراد یہ لیا ہے کہ انسان جب اس دنیا میں آتا ہے تو وہ خالی ہاتھ ہی ہوتا ہے۔ اس طرح شاعر بھی یہی کہتا ہے کہ میں بھی اسی طرح ہوں، میرے پاس کوئی قیمتی چیز نہیں ہے۔ میر نے کس عہد کو وفا کرنے کا ذکر کیا ہے؟ میر اپنے محبوب سے مخاطب ہو کر کہتے ہیں کہ میں نے تم سے عہد یعنی وعدہ کیا تھا کہ تیری جدائی میں زندہ نہ رہ سکوں گا، تیرے بغیر میری زندگی کا نہ کوئی رنگ ہوگا نہ ہی کوئی مقصد، تو اس وعدے کو وفا کرنے کا وقت آ گیا ہے اور تیری جدائی کا غم میرے لیے جان لیوا ثابت ہو رہا ہے۔ اب میں زیادہ عرصہ زندہ نہ رہ سکوں گا، میرا یہی تم سے وعدہ بھی تھا کہ میں تمہارے بغیر زندہ نہیں رہوں گا۔ سوال نمبر 2 ہے، اپنے درجے کے مطابق موضوع، الفاظ و تراکیب کا استعمال کرتے ہوئے میر تقی میر کے عہد کے معاشی اور معاشرتی حالات پر گفتگو کریں۔ تو اس کا جواب دیکھتے ہیں۔ میر تقی میر کو جو باوجداد تھی وہ حجاز مقدس سے ہجرت کر کے ہندوستان اور آگرہ میں قیام کیا۔ انہوں نے ہندوستان میں آئے تھے اور انہوں نے آگرہ میں قیام کیا۔ بچپن میں ہی آپ والد کے سائے سے محروم ہو گئے۔ سوتیلے بھائیوں کی بے پروردگی اور بدسلوکی نے بے حد متاثر کیا۔ حادثات زندگی نے آپ کو حساس مزاج بنا دیا۔ دلی سے لکھنؤ کا رخ کیا اور وہی قیام کیا۔ فکر معاش نے آپ کو بے حد متاثر کیا۔ سوال نمبر 3، درجہ ذیل عبارت کو درست لفظ اور لب و لہجے سے پڑھنا ہے۔ یہ ریڈنگ آپ خود کر لیں۔ سوال نمبر 4 ہے، درجہ والا پیراگراف غور سے پڑھیں اور میر تقی میر کے کلام کی تکنیک، مقصد اور اسلوب پر مبنی سوالات کے جوابات دیجیے۔ میر کے کلام میں نمایاں خصوصیات کون سی ہیں؟ 2 بتانی ہیں۔ میر کے کلام میں نشتریت، جوشیلا پن، سوز و گداز اور بات کرنے کا سلیقہ ان کے کلام کی نمایاں خوبیاں ہیں۔ میر کے کلام پر اہل نظر کے ساتھ دھومنے کی کیا وجہ ہے؟ ان کے کلام میں جو حزن و ملال اور ایک یاس انگیز کیفیت ہے، اس پر اہل نظر ساتھ دھومتے ہیں۔ میر کے 72 نشتر مشہور ہیں، اس جملے کی وضاحت کریں۔ کہا جاتا ہے کہ مولانا حسرت موہانی نے سرتاج الشعراء میر تقی میر کے ان 72 اشعار کا انتخاب کیا جو ان کی نظر میں میر کے بہترین اشعار تھے۔ یہ میر کے 72 نشتر کے نام سے مشہور ہے۔ سوال نمبر 5 ہے، میر کے مندرجہ ذیل شعر پر نظر ثانی پروف ریڈنگ کرنی ہے اور املا درست کر کے شعر دوبارہ لکھنا ہے۔ شعر جو لکھا ہوا ہے وہ ہے، کہا میں نے کتنا ہے گل کا ثبات، کلی نے یہ سن کر تبسم کیا۔ تو یہ اب آپ کو دیکھ سکتے ہیں کہ اس میں کیا کیا غلطیاں ہیں۔ صحیح شعر ہے، کہا میں نے کتنا، کاف کا فرق ہے، کتنا ہے گل کا ثبات، ثبات میں املا کی غلطی تھی، کلی نہیں آئے گا، کلی نے یہ سن کر تبسم کیا۔ سوال نمبر 6 ہے، اصناف نظم کے محاسن کی شناخت، غزل، مطلع، مقطع، قافیہ، ردیف۔ یہ ڈیفینیشنز ہیں جو کئی دفعہ پہلے بھی کر چکے ہیں، یہ آپ لوگ ریڈنگ کر لیں۔ اس کا سوال دیکھتے ہیں، میر تقی میر کی غزل میں مطلع، مقطع کی نشاندہی کرتے ہوئے ان میں موجود قافیہ اور ردیف لکھنے ہیں۔ مطلع، فقیرانہ صدا کر چلے، میاں خوش رہو ہم دعا کر چلے، یہ مطلع ہے۔ مقطع ہے، کہیں کیا جو پوچھے کوئی ہم سے میر، جہاں میں تم آئے تھے کیا کر چلے، اور جو تعریفیں ہیں وہ اوپر لکھی ہوئی ہیں۔ قافیہ بتانا ہے، صدا، گوا، یہ تمام الفاظ ہم آواز ہیں، اور ردیف ہے، کر چلے۔ آگے ہے علم بدیع، ثنائے معنوی اور لفظی۔ آگے بھی کچھ تعریفیں ہیں جو کہ ہم پہلے بھی کئی بار کر چکے ہیں، یہ آپ ریڈنگ کر لیں۔ لکھنا چاہیں یا اسکرین شاٹ لینا چاہیں تو لے لیں۔ اس کا سوال دیکھتے ہیں، سنت تلویح، تکرار اور تضاد کی ایک مثال دے کر وضاحت کریں۔
सन्नत तलमीज़। तलमी एक मानवी सन्नत है जिसमें किसी मशहूर तारीखी वाक़े, किस्से या मसले की तरफ शेर में तासीर पैदा करने के लिए मुख्तसर अल्फाज में इशारा किया जाता है। इसकी मिसाल वो नगमाए दाऊद परिंदों की सदा में, पैरहन यूसुफ की वो तासीर हवा में। नगमाए दाऊद से मुराद दाऊद अलैहिस्सलाम की वो मुतरन्नम और पुरतासीर आवाज है जिसमें वो ज़बूर पढ़ा करते थे, जिसको सुनने के लिए इंसानों के अलावा जानवर और परिंदे भी जमा हो जाते थे। ठीक है, ये नगमाए दाऊद तलमी थी। एक पैरहन यूसुफ भी तलमी थी। पैरहन यूसुफ से मुराद यूसुफ अलैहिस्सलाम की वो कमीज है जो हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने मिस्र से अपने बाप यानी हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के लिए कनान भेजी थी। इस कमीज की खुशबू से हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने बेसाख्ता कहा था कि मेरे बेटे हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की कमीज है, जिसे आंखों से लगाकर हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की अंधी आंखें जो हैं उनकी बिनाई वापस आ गई थी। सन्नत तकरार, कलाम में एक लफ्ज के अल्फाज को तकरार के साथ बार बार इस्तेमाल करना। मसलन, रोते रोते कौन सोया खाक पर, हंसते हंसते किसका झूला रह गया। आदमी आदमी से मिलता है दिल मगर कम किसी से मिलता है। सन्नत तजाद, इनमें बदी की इस्तिलाह में जब शायर अपने कलाम में दो ऐसे अल्फाज लाए जो एक दूसरे की जिद हो तो इसे सन्नत तजाद कहा जाएगा। नज़म, सिनेमा और फिल्म में सन्नत तजाद की मिसालें मौजूद हैं, जैसे महीने वसल के घड़ियों की सूरत उड़ते जाते हैं मगर घड़ियां जुदाई की गुजरती है महीनों में। दिए गए शेर में वसल और जुदाई के अल्फाज आए हैं और ये दोनों एक दूसरे के मुतजाद हैं। कनाया, कनाया के लग़वी मानी छुपी हुई पोशीदा या मुबहम बात के हैं। जब कोई लफ्ज हकीकी की बजाय मजाजी मानों में इस तरह इस्तेमाल हो कि इससे हकीकी मानी भी मुराद लिए जा सके। मसलन, बाल सफेद हो गए मगर आदतें न बदली। यहाँ बाल सफेद होना से मुराद उम्र का ज्यादा होना है। इसे काले ने काटा से मुराद सांप ने काटा। मजाज मरसल, अगर किसी लफ्ज को हकीकी की बजाय मजाजी यानी गैर हकीकी मानों में इस्तेमाल किया जाए और दोनों में तशबीह के अलावा कोई और ताल्लुक हो तो इसे मजाज मुरसल कहते हैं। मजाज मुरसल के इस्तेमाल की कई सूरतें हैं। जुज़ कहकर कुल मुराद लेना, कुल कहकर जुज़ मुराद लेना, ज़र्फ कहकर मज़रूफ मुराद लेना, मज़रूफ कहकर ज़र्फ मुराद लेना। इन सब की मिसालें आगे लिखी हैं। आगे सवाल देखते हैं, एक एक मिसाल देकर किनाया और मजाज मुरसल की वजाहत करनी है। हम ऊपर इसकी तारीफ कर चुके हैं, आप ये देख लें और इसकी मिसालें भी हैं वो भी आप देख लें। वीडियो कैसी लगी चैनल जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक और शेयर कीजिए, कमेंट करके बताएं मजीद कौन सी वीडियोस देखना चाहते हैं। अपना और अपने प्यारों पर रखिए ढेर सारा ख्याल। अल्लाह हाफिज।